أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله मैंने इस्लाम को कबूल किया इस्लाम को कबूल किया इसलिए शुक्र अदा करता अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे ऐसी बातें वाला भी जो नया मुसलमान है नहीं कहीं भी नहीं चलो